बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारे चैनल सीरतुन्नबी में आप सबका वेलकम करते हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के वाक़यात पैदाइश से लेकर वफ़ात तक हम आप सबको वाकिफ़ करवाएंगे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरतुन्नबी का घरों में पढ़ना और सुनना हमारे घरों में बरकतें राहतें आएंगे। इंशाअल्लाह हमारे घरों से परेशानियाँ और मुसीबतें दूर होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सीरतुन्नबी को सपोर्ट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। चलिए हम अब सब के सामने हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात बयान करते हैं। ये बेहुदा फ़ैसला करके क़बील क़ुरैश के कुछ बड़े बड़े सरदार अबू तालिब के पास गए और अपने साथ एक नौजवान को भी लेकर गए। नौजवान का नाम अमारा इब्न वलीद इब्न मुग़ीरा था। यह हज़रत खालिद सैफुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला का भाई था। अबू तालिब के पास पहुंचकर इन लोगों ने इनसे कहा, अबू तालिब, ये अमारा इब्न वलीद इब्न मुग़ीरा है, क़ुरैश का सबसे ज़्यादा खूबसूरत, ताकतवर और बहादुर नौजवान ये तुम्हारे लिए है। तुम इसको बेटा बना लो, इसकी जहनत से काम लो। ये हर तरह तुम्हारा मददगार होगा और अपने भतीजे को हमारे हवाले कर दो, जिसने तुम्हारे और तुम्हारे बाप दादा के दीन को छोड़ दिया है, जिसने ख़ानदान में फूट डाल दी है। हम उसे नौज़ बिल्लाह हम उसे कत्ल कर देंगे और इसके बदले में तुम्हें ये नौजवान देते हैं। अबू तालिब ने फटी फटी आँखों से इन लोगों को देखा जो ये बेहुदा तजवीज़ लेकर आए हैं। फिर उन्होंने कहा, तुम लोग किस कदर बेहुदा तजवीज़ लेकर आए हो? क्या तुम ये चाहते हो कि तुम्हारा बेटा तो मैं ले लूँ ताकि उसे पालूं और खिलाऊं पिलाऊं और अपने बेटे को तुम्हें दे दूं ताकि तुम इसे कत्ल कर दो? खुदा की कसम ये नहीं हो सकता। ये सुनकर एक शख्स मतअम इब्न अदी बोला, ये भी एक बाइज़्ज़त आदमी था। खुदा की कसम अबू तालिब, इन लोगों ने इंसाफ की बात कही है। उन्होंने इसकी पूरी कोशिश की कि कोई बात तुम्हारी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ न हो, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि तुम भी कोई बात कबूल नहीं कर रहे हो। अबू तालिब ने जवाब दिया, खुदा की कसम इन लोगों ने इंसाफ की बात नहीं की। अब तुम खुद भी मुझे रुस्वा करना चाहते हो और कबीला वालों को मुझ पर चढ़ाना चाहते हो। खैर, तुम्हारा जो दिल चाहे करो। अबू तालिब का साफ जवाब सुनकर ये कुरैशी सरदार बड़े मायूस हुए और कहने लगे कि ना हम लोगों ने तुम्हारे साथ कुछ ज़्यादती की है और तुम्हारे भतीजे के साथ हमने तुमसे कहा कि तुम अपने भतीजे को हमारे साथ उलझने से रोको, लेकिन तुमने उसे मना नहीं किया। अब हम लोग ज़्यादा देर तक ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमारे खुदाओं में ऐब निकाले जाएं, हमारे ख़यालात और अक़ीदों को अहमक़ाना कहा जाए और हमारे बाप दादा को गालियाँ दी जाए। अब अगर तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मना नहीं करते तो हम तुम्हारे साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और तुम्हारे हर साथी के साथ लड़ेंगे, यहाँ तक कि या तो ख़ुद फना हो जाएंगे और या तुम्हें फना कर देंगे। इसके बाद सब लोग वापस चले गए और अबू तालिब को परेशानी के आलम में तन्हा छोड़ गए। वो बहुत ज़्यादा उदास नज़र आने लगे। इन्हें इस बात का बहुत सदमा हो रहा था कि इनके कबीले और ख़ानदान के लोग इनके मुंह पर किस किस्म की बातें कह गए थे। एक तरफ उन्हें अपने कबीले के छूट जाने और इनके साथ दुश्मनी कायम हो जाने पर सदमा था और दूसरी तरफ इन्हें इस बात पर सख्त रंज था कि इनके भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन लोगों ने तजलील की थी। वो सोचने लगे, अब मैं क्या करूं, क्या फ़ैसला करूं कि अपने भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसके दुश्मनों के हवाले कर दूं या इसकी हिमायत करूं और इसके साथ दूं। ये एक बहुत नाजुक लम्हा था जिसमें अबू तालिब को फ़ैसला करना था। आखिर अबू तालिब ने फ़ैसला किया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाएं और इन्हें इस्लाम की तबलीग से रोकें, जिसकी वजह से सारे ख़ानदान के साथ दुश्मनी पैदा हो गई है। कबीला क़ुरैश एकता और भाईचारा ख़त्म हो गया और इन्हें फूट पड़ गई। चुनांचे जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए तो अबू तालिब ने आपसे क़ुरैश के मामले में बात की और इन लोगों ने जो मुतालबा किया था इसका तज़किरा किया। आखिर में उन्होंने आपसे इस धमकी का भी जिक्र किया जो वो इन्हें दे गए थे। फिर अबू तालिब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, इसलिए अब तुम अपने और मेरे हाल पर रहम करो और जो बात मेरे बस से बाहर है इसके लिए मुझे मजबूर ना करो।
اپنے شفیق چچا کی زبان سے یہ بات سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم حیران رہ گئے۔ سارا قبیلہ اور ساری برادری اب صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر رہی تھی، مگر ابو طالب نے کبھی آپ کو تبلیغ سے نہیں روکا تھا۔ مگر اس وقت وہی محبت کرنے والے چچا بھی آپ کو سچائی کا پیغام پہنچانے سے روک رہے تھے۔ چچا کی اس اچانک بات پر آپ کو حیرت سے زیادہ صدمہ ہو رہا تھا، کیونکہ اس وقت قبیلے میں یہی شخص ایسے تھے جو آپ کو اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز سمجھتے تھے اور ہر موقع پر آپ کی حمایت میں کھڑے ہو جاتے تھے۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک طرف اپنے شفیق اور محبت کرنے والے چچا کی یہ درخواست تھی اور دوسری طرف خدا تعالیٰ کا حکم۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خدا کے فیصلے کے مطابق فیصلہ کیا اور اپنے لیے وہی بات پسند کی جو خدا پسند کرتا تھا۔ آپ نے زبردست قوت اور بھروسے کے ساتھ اپنے چچا سے کہا، چچا، اگر وہ لوگ میرے دائیں ہاتھ میں سورج اور بائیں ہاتھ میں چاند رکھ کر مجھ سے یہ کہیں کہ میں اپنے راستے کو چھوڑ دوں تو میں تب بھی نہیں چھوڑوں گا، یہاں تک کہ یا تو میں کامیاب ہو جاؤں اور یا ختم ہو جاؤں۔ اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کو بتلا دیا کہ دنیا کی کوئی طاقت آپ کو سچے راستے سے نہیں ہٹا سکتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حق و سچائی کی طرفدار تھے، چنانچہ آپ حق کے ساتھ چلتے تھے اور حق پر ہی ختم ہونا چاہتے تھے۔ ابو طالب نے انتہائی حیرت زدہ اور مبہوت ہو کر اپنے بھتیجے کی طرف دیکھا۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کی قوت اور ارادے کی سچائی پر حیران تھے۔ انہیں اس پر تعجب تھا کہ اپنے مقصد کو پورا کرنے کے لیے آپ کس قدر نڈر ہیں۔ آپ کو اس بات کی ذرا بھی پرواہ نہیں تھی کہ اس کام میں آپ کو کتنی تکلیفیں اٹھانی پڑیں گی۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے پاس سے جانے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو ڈبڈبا رہے تھے۔ آپ کو اس کا بہت افسوس تھا کہ اب شاید چچا نے بھی ساتھ چھوڑ دیا ہے، شاید اب وہ میری مدد نہیں کر سکتے، اس لیے وہ مجھے ان لوگوں کے حوالے کرنے پر راضی ہو گئے ہیں۔ اپنے چچا کی طرف سے اس خیال پر آپ کو بہت رنج اور صدمہ ہو رہا تھا، مگر جیسے ہی آپ واپس جانے کے لیے مڑے، فوراً آپ کے چچا نے آپ کو پکارا، ادھر دیکھو میرے بھتیجے۔ آپ پھر اپنے چچا کی طرف گھومے تو آپ نے دیکھا کہ ابو طالب کہہ رہے تھے، جاؤ بیٹے، جو تمہارا دل چاہے کہو، میں تمہیں کسی بھی قیمت پر کسی کے حوالے نہیں کروں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے لوٹ آئے، لیکن انتہائی مضبوط دل اور پکے ارادے کے ساتھ یہ عزم لیے ہوئے کہ آپ اپنے مقصد کے لیے اس وقت تک کوشش کرتے رہیں گے جب تک کہ خدا اس روشنی کو نہ پھیلا دے، چاہے مشرکوں کو اسے کتنی بھی تکلیف کیوں نہ ہو۔ ابو طالب اپنے بھتیجے کی مدد کے لیے تیار ہو گئے۔ وہ اپنے گھر والوں اور خاندان والوں کو بلانے کی تیاری کر رہے تھے تاکہ ان کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت کا اعلان کر دیں۔ جلدی ابو طالب نے بنو ہاشم اور بنی عبد المطلب میں سے اپنے خاندان والوں کو بلایا اور ان سے کہا، ہم اللہ علیہ وسلم کی حمایت کریں گے اور جو لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنا یا اس کا خون بہانا چاہتے ہیں ان سے لڑیں گے۔ سب لوگوں نے ساتھ دینے کا وعدہ کیا، صرف ابو طالب کے بھائی ابو لہب نے انکار کیا۔ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی کا صاف اعلان کیا اور یہ بھی کہا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کے ساتھ رہوں گا اور اس کی مخالفت کروں گا۔ اس کے بعد قریش کے بچے نے اس بات کا عہد کیا کہ ہم ہر طریق سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ کریں گے، ان کے پیغام کو کچل دیں گے۔ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دے گا اور ان کے دین میں داخل ہوگا، اس کو دھوکے سے، فریب سے اور بے دردی سے ماریں گے۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ نے ان کی تمام تکلیفوں پر صبر کیا، جس کے بدلے میں خدا نے ان کی مدد فرمائی۔ اب ہم اس واقعے کو ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ان واقعات کو بیان کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو آپ سب کو پسند آئی تو لائک شیئر کریے اور سبسکرائب کریے۔ اللہ حافظ۔